अस्सलाम वालेकुम। अरफात न्यूज़ के साथ मैं हूं सरफराज अहमद अब्बासी। पाकिस्तान में सहाफ़ियों का कत्ल होना कोई आम सी बात है। इस हवाले से रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स की जो हालिया रिपोर्ट है वो भी किसी से ढकी छुपी नहीं है। दीगर आलमी तंजीमें भी इस हवाले से बहुत कुछ कह चुकी हैं, लेकिन हमारे यहाँ कभी भी इस इशू को किसी भी हुकूमत ने कभी भी इस पर कोई तवज्जो नहीं दी। पहली बात। दूसरी बात ये कि हमारे यहाँ आए दिन साफियों का अगवा तो एक मामूल था, लेकिन मौजूदा दौरे हुकूमत में साफियों का कत्लेआम जो है वो एक रूटीन बनता जा रहा है। गुज़श्ता चार रोज से मलाकंड के नवाही इलाके सखाकोट से ताल्लुक रखने वाले साफी मोहम्मद ज़ादा को 9 नवंबर को नामालूम अफराद ने बेदर्दी से 27 गोली मारकर शहीद कर दिया। ताहम इस हवाले से उस इलाके के अंदर शदीद एहतजाज भी किया गया, सड़कें भी बंद की गई हैं और मामूलात ज़िंदगी वहाँ पर मअतल भी हैं। और सुनने में यह आ रहा है कि इस्लामाबाद में भी इस एहतजाज की तैयारियां जो है वो की जा रही हैं। मोहम्मद ज़ादा के हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं उनके करीबी साथी जनाब इनामुल्लाह काका खेल साहब। आज हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि साफ़ी मोहम्मद ज़ादा का ताल्लुक किस इलाके से था और उनको किस वजह से कत्ल किया गया है। ऐसी कौन सी वजूहात थी कि जिनकी बिना पर उन्हें अपनी जान से हाथ धोना पड़े। जनाब इनामुल्लाह काका खेल साहब। बहुत शुक्रिया सरफराज भाई। मोहम्मद ज़ादा का ताल्लुक सखाकोट मलाकंड से था और बेसिकली वो मलाकंड एजेंसी का एक इलाका है आगरा, वहाँ का वो रहने वाला था, लेकिन वहाँ से वो माइग्रेट करके सखाकोट में आए थे। मोहम्मद ज़ादा एक निडर सहाफ़ी थे और पिछले दिनों मीडिया पे और स्पेशली सोशल मीडिया पे ये बहुत ज़्यादा ये वीडियो वायरल हुई थी कि सखाकोट के एक मस्जिद में मकामी जो मलाकंड का डीसी था, एक कुली कचहरी थी वहाँ पे। तो मोहम्मद ज़ादा ने वहाँ पे जो एक कुली कचहरी में तकरीर की थी, जो बयान दिया था, ज़्यादातर सुनने में आ रहा है कि ये उसी का रद्द अमल है। लेकिन यहाँ पे अगर हम देखें तो 12 अक्टूबर को मोहम्मद ज़ादा ने अपने एक स्टेटस भी लगाया था कि अगर मुझे कुछ हो गया तो मेरी तमाम तर जिम्मेदारी जो है वो डीसी मलाकंड, एसी मलाकंड और डबल एसी दरगई पे होगी। उसके बाद अभी 4 दिन हो गए कि मोहम्मद ज़ादा रात को तकरीबन 8:30-9 बजे घर आया और जैसे ही वो दरवाजे के करीब पहुंचा है तो कुछ नामालूम अफराद मोटरसाइकिल सवार थे, दो, उन्होंने उस पर फायरिंग की, जिसके नतीजे में वो शहीद हो गए हैं। आज चौथा दिन है कि सखाकोट मेन जीटी रोड जो है मलाकंड का वो बंद है। तकरीबन डेली 8 से 9 घंटे तक जो है वहाँ पे एहतजाज रिकॉर्ड हो रहा है। वजीर अला के महमूद खान ने डीसी मलाकंड और एसी दरगई को मुअत्तल किया है। उसमें अभी इंक्वायरी चल रही है, लेकिन जहाँ तक मुझे याद है तो अभी तक वहाँ के जो लोग हैं, जो वहाँ की सहाफ़ी तंजीमें हैं, जो वहाँ के ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन है, जो वहाँ के जो मकामी लोग हैं, अभी तक वो इन कार्रवाइयों से मुतमईन नहीं है। ज़्यादातर ये कहा जा रहा है कि मोहम्मद ज़ादा ने जो बात की थी उसमें बात हुई थी मंशियात फरोशों के खिलाफ, उसमें बात हुई थी सूदखोरों के खिलाफ, उसमें बात हुई थी करप्शन के खिलाफ। सुनने में आ रहा है कि मोहम्मद ज़ादा की शहादत में ज़्यादातर जो हाथ है वो मंशियात फरोशों का भी हो सकता है। अच्छा, ये फरमाइएगा कि क्या ये कोई खुली कचहरी थी या कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, किस किस्म का इवेंट था जिसमें उन्होंने ये बातें वहाँ पे की थी, कि जिसमें उन्होंने कहा था कि जी मंशियात फरोशी में पुलिस जो है वो मुलविस है।
جس میں ڈی سی صاحب نے خود بھی سنا ہے یہ تمام چیزوں کو؟ سخاکوٹ کے مقامی مسجد میں ڈی سی ملاکن الطاف شیخ صاحب جو تھے اس کی کھلی کچہری تھی جس میں محمد زادہ نے یہ باتیں کی تھی. اچھا، اس میں کیا کچھ کہا تھا محمد زادہ نے جس کی بنا پر انہیں جو ہے اپنی زندگی سے ہاتھ دھونا پڑا؟ محمد زادہ نے اس میں یہ کہا تھا کہ ڈی سی صاحب یہاں پہ یہ جو منشیات آ رہے ہیں یہ کہاں سے آ رہے ہیں؟ اگر ہم سارے لوگ اچھے ہیں تو پھر یہ برائی کہاں سے ہو رہی ہے؟ مطلب ایک عام بندے کو اگر پتہ ہے تو افسران بالا کو کس طرح پتہ نہیں ہے، ان کو کیوں معلوم نہیں ہے کہ منشیات کہاں سے آ رہی ہے اور کہاں پہ یہ لوگوں کو جو ہے لوگوں میں تقسیم ہو رہی ہے، کہاں پہ یہ فروخت ان کی ہو رہی ہے. اچھا، تو یہ جو جرنلسٹ ہیں ان کا جو ماضی ہے وہ کس قسم کا گزرا ہے؟ آپ ذرا تھوڑا سا ان کی کوئی پچھلی زندگی پہ تھوڑا کوئی روشنی ڈالنا پسند کریں گے؟ محمد زادہ کو جہاں تک میں جانتا ہوں یہ لوگ آگرہ سے جب مائیگریٹ ہوئی ہے سخاکوٹ میں، ان کے والد صاحب جو ہے بیسیکلی وہ ایک سونار ہے، جیولر ہے، ان کی اپنی وہاں پہ شاپ ہے. اور محمد زادہ جو ہے وہ ملاکنڈ کے آئی ایس ایف کے صدر بھی تھے، جو انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن ہے اس کے صدر بھی وہ رہ چکے ہیں. وہاں پہ ان کا جو کردار ہے، محمد زادہ نے ہمیشہ جو ہے ظلم کے خلاف، خانزم کے خلاف، جرائم پیشہ افراد کے خلاف اور کرپشن کے خلاف آواز اٹھائی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ آج محمد زادہ کو ان چیزوں کی سزا ملی ہے، ان کو یہ سزا دی گئی ہے. آپ کے کہنے کا مقصد ہے کہ حق، سچ اور انصاف کی بات کرنے والے ایک اور آواز جو ہے اسے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا گیا ہے؟ یہ تو بات میرے خیال میں غلط ہوگی، اس لیے کہ محمد زادہ نے اپنے ایک تقریر میں خود کہا تھا کہ آپ لوگوں کا کیا خیال ہے کہ آپ لوگ اگر مجھے قتل کریں گے، مجھے گولی ماریں گے تو محمد زادہ ختم ہو جائے گا. نہیں، اس طرح نہیں ہوگا. محمد زادہ ایک ویژن ہے، اور آج چوتھا دن ہے کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ وہی ویژن جو ہے اسی پہ عمل کرتے ہوئے لوگ صبح سے لے کے شام تک پورے روڈ کو بند کر رہے ہیں. بڑے بڑے جتنی بھی انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہے، ہیومن رائٹس ہے یا وزیر ہے یا مشیر ہے، سارے آ رہے ہیں، ہر کوئی یہاں پہ آ رہا ہے. یہ وہی محمد زادہ کا ویژن ہے جس پہ لوگ عمل کر رہے ہیں. اس وقت آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ حکومت خیبر پختونخوا جو ہے اس بے ایمانہ شہادت کے خلاف کوئی قدم اٹھانے کی تیاری کر رہی ہے، یا کسی قسم کی کوئی آرڈر جو ہے وہ پاس کیے گئے ہیں وزیر اعلیٰ کی جانب سے یا انتظامیہ کی جانب سے؟ میں صرف اتنا کہوں گا کہ مجھے اس ٹائم صرف موسیٰ خان تیلی یاد آ رہے ہیں، وہی کہانی ہے، وہی دہرائی جا رہی ہے. اور بس یعنی سچائی کی ایک آواز کو ایک بار پھر بے دردی سے خاموش کر دیا گیا ہے. بالکل اسی طرح ہی ہے. بہت شکریہ جناب، ہمارے ساتھ موجود تھے ملاکنڈ ٹی وی کے سینئر کورسپونڈنٹ انعام اللہ کاکا خیل صاحب، جن کی زبانی آپ سن رہے تھے، ہم ان کا انٹرویو کر رہے تھے، اور جس میں انہوں نے ہمیں تفصیل سے بتایا کہ محمد زادہ کو کس طرح سے شہید کر دیا گیا ہے. محمد زادہ کا اصل قصور یہی تھا کہ انہوں نے ڈی سی ملاکنڈ کی کھلی کچہری میں اپنے ان تمام خدشات کا، اپنے ان تمام خیالات کا اظہار، اس تمام سچائی کو جو ہے وہ تشت ازبام کر دیا تھا، جس میں انہوں نے بتایا تھا کہ پولیس ملازمین جو ہے وہ منشیات فروشی اور جرائم پیشہ افراد کی سرپرستی میں بھرپور طریقے سے کردار ادا کر رہے ہیں. اگر سب سے پہلے آپ ان کو روکیں گے تو اسی صورت میں معاشرے سے جرائم ختم ہو سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حافظ و ناصر.